उत्तराखंड में मदारिस पर सख्त सरकारी पहरे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान एहतिशाम निज़ामी कासमी और आप देख रहे हैं उर्दू न्यूज़ इंडिया चैनल। दोस्तों, रियासत उत्तराखंड में मदारिस के हवाले से एक ऐसी ख़बर सामने आई है जिसने पूरी रियासत बल्कि मुल्क भर के तालीमी इदारों और मजहबी हलकों में हलचल मचा दी है। धामी हुकूमत यानी उत्तराखंड की बीजेपी हुकूमत ने मदारिस के लिए नए और इंतहाई सख्त कवानीन नाफिज कर दिए हैं, जिसके बाद अब रियासत में कायम सैकड़ों मदारिस पर बंद होने की तलवार लटक गई है। आज की इस खुसूसी रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि हुकूमत के नए ज़ाब्ते क्या हैं, मदारिस के निसाब में क्या तब्दीली आने वाली है और मुल्क की बड़ी मजहबी तंजीमें और भारत के बड़े उलमाए किराम इस फैसले को किस नज़र से देख रहे हैं। हुकूमत का फ़ैसला और नए कवानीन। दोस्तों, उत्तराखंड की पुष्कर सिंह धामी हुकूमत ने अब ये लाजमी करार दे दिया है कि रियासत के तमाम मदारिस को उत्तराखंड एजुकेशन बोर्ड से इल्हाक हासिल करना होगा, यानी मंजूरी लेनी होगी। अब तक मदारिस अपने तौर पर निसाब चलाने में आज़ाद थे, यानी अपने तौर तरीके से वो बच्चों को मजहबी तालीम दे रहे थे, लेकिन नए कवानीन के तहत अब मदारिस में मनमानी नहीं चलेगी। हुकूमत का कहना है कि तमाम मदारिस को सरकारी कवायद व ज़वाबित की सख्ती से तामील करनी होगी। 1 जुलाई 2026 यानी जुलाई की पहली तारीख से नाफिज होने वाले इन कवानीन के मुताबिक अब 8वीं जमात तक की तालीम के लिए ज़िला स्कूल कमेटी से मंजूरी लेना होगी, जबकि इंटरमीडिएट यानी 12वीं तक की तालीम के लिए रियासती तालीमी बोर्ड में दरख्वास्त देना लाजमी होगा। अब तक जो मदारिस मसाजिद या छोटे कमरों में चल रहे थे, उनके लिए अब रजिस्ट्रेशन हासिल करना एक बड़ा चैलेंज बन गया है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के लिए मुनासिब अराज़ी यानी ज़मीन और दस्तावेज़ात की शर्त रखी गई है। आदाद व शुमार पर नज़र डालें तो सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक नज़र आती है। इस वक्त उत्तराखंड मदरसा बोर्ड में कुल 452 मदारिस रजिस्टर्ड हैं, जिनकी शनाख्त की मियाद 30 जून को ख़त्म हो रही है। याद रहे कि हुकूमत ने मदरसा बोर्ड को पहले ही तहलील कर दिया है, यानी ख़त्म कर दिया है, भंग कर दिया है। इससे पहले रियासत में 192 मदारिस को सरकारी इमदाद मिल रही थी, जबकि वक्फ बोर्ड के तहत 117 मदारिस रजिस्टर्ड थे। इन इदारों में तकरीबन 46,000 मुस्लिम बच्चे ज़ेर तालीम हैं। हुकूमत की जानिब से कराए गए एक हालिया सर्वे रिपोर्ट में इंकिशाफ हुआ कि रियासत में कुल 950 मदारिस हैं, जिनमें से तकरीबन 300 मदारिस ऐसे पाए गए जो बग़ैर किसी सरकारी इजाज़त के काम कर रहे थे। हुकूमत ने ऐसे कई इदारों को पहले ही सील कर दिया है। नाज़रीन, निसाब में तब्दीली और हुकूमत का मौक़िफ़। हुकूमत ने एक और बड़ा फ़ैसला लेते हुए मदारिस में पेशा वराना तालीम को बंद करने और उसकी जगह पर NCERT निसाब लागू करने का ऐलान किया है। अब मदारिस में वही किताबें पढ़ाई जाएगी जो आम सरकारी स्कूलों में राइज है, यानी अब इससे आप इसको सादा अल्फाज में समझ लीजिए, हुकूमत को मदारिस नहीं स्कूल की ज़रूरत है। जो मदारिस है उनको स्कूल में कन्वर्ट करने की तैयारी है। अक़लियती महकमे के खुसूसी सेक्रेटरी डॉक्टर पराग मधुकर का कहना है कि तालीम का हक़ सबके लिए बराबर है और हुकूमत का मकसद हर बच्चे को यकसा तालीम फराहम करना है। उन्होंने साफ कर दिया है कि अगर कोई मदरसा मजहबी तालीम देना चाहता है तब भी उसका निसाब अथॉरिटी की तालीमी कमेटी ही तय करेगी। यानी आप समझ लीजिए, जो मदरसे मजहबी तालीम दे रहे थे मजहबी आज़ादी के तौर पर, अब अगर वो मजहबी तालीम देना चाहेंगे तो मजहबी तालीम देनी है वो भी सरकार ही तय करेगी। वाह जी वाह, अजीब मंज़र है। जो मदारिस ज़रूरी दस्तावेज़ात या मुनासिब ज़मीन दिखाने में नाकाम रहेंगे, उन्हें हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और उलमा का रद्द अमल। हम आपके लिए लेकर आए हैं ओनली 1499 रुपये में एक मुकम्मल बुरका सेट, एक हिजाब। नाजरीन, हम एक मुकम्मल बुरका सेट आपको देने वाले हैं सिर्फ 1499 रुपये में। ये हमारा अपना पर्सनल कारोबार है। नाजरीन, एक मुकम्मल बुरका सेट, बुरके के साथ रुपट्टा, चेहरे का नकाब, हाथों के दस्ताने, पैरों के मोज़े, ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री।
آپ اس کو کہیں بھی اپنے گھر بیٹھے اس کو منگوا سکتے ہیں آل انڈیا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے ایک آفر بھی نکالا ہوا ہے، جو بھی ہمارے اس 1499 والے برقعے کو خریدے گا اس کے نام کی ہم ایک پرچی بنا کر ایک باکس میں ڈال رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آنے والے 10 محرم کو ہم قرآن اندازی کریں گے، اس باکس میں سے ہم 3 پرچیاں نکالیں گے۔ ٹارگیٹ ہے ہمارا، اگر 1200 پرچیاں ہوئیں تو 3 پرچیاں نکالیں گے، اگر 800 پرچیاں ہوئیں تو ہم 2 پرچی نکالیں گے، اگر 400 ہوئی تو 1 پرچی یعنی 1 قرآن اندازی ہوگی۔ تو آپ سبھی سے گزارش ہے جلدی سے اپنا آرڈر بک کیجئے۔ اسکرین پر آپ کو ہمارے ٹیم کے ممبر کا نمبر دکھ رہا ہے، آپ رابطہ کیجئے اور اپنا آرڈر بک کیجئے، کیا پتہ اگلا نمبر آپ کا ہی ہو۔ بہت بہت شکریہ، یہ ہماری دوسری قرآن اندازی ہے اور ہمارا اپنا پرسنل یہ کاروبار ہے، ہم نے آفر بھی نکالا ہوا ہے، آپ اس سے خوب فائدہ اٹھائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ دوستو، دوسری جانب حکومت کے ان اقدامات پر ملک کی مقتدر مذہبی تنظیموں نے شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور ملک کے جید علماء کرام نے ایک مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے اسے آئین ہند کی روح کے خلاف قرار دیا ہے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذریعے جو بھارت کے بڑے بڑے علماء نے ایک بیان جاری کیا تھا، وہ ہم نے اب سے 4 دن پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ آپ اس کو دیکھنا چاہیں گے تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ایک بار پھر میں چند بات دہرا دیتا ہوں۔ علماء کا موقف ہے کہ ہندوستان کا آئین دفعہ 25 اور 26 کے تحت ہر شہری کو مذہبی آزادی کی ضمانت دیتا ہے، جبکہ دفعہ 30 کے تحت اقلیتوں کو اپنے تعلیمی ادارے قائم کرنے اور انہیں اپنی مرضی سے چلانے کا مکمل حق حاصل ہے۔ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا سید ارشد مدنی، مولانا سید محمود اسد مدنی اور دیگر اکابرین کا کہنا ہے کہ مدارس نے ملک کی آزادی اور ترقی میں تاریخی کردار ادا کیا ہے، لیکن اب نفرت انگیز سیاست کے ذریعے مسلمانوں کو ان کی مذہبی شناخت سے محروم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کا کہنا ہے کہ حکومت یہ طے نہیں کر سکتی کہ مدارس کے اندر مذہب کی کیا تعلیم دی جائے گی۔ یہ قانون نہ صرف آئین کے خلاف ہے بلکہ ایک سیکولر ریاست کے اصولوں سے بھی متصادم ہے۔ بورڈ نے واضح کیا ہے کہ یہ معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے اور ضرورت پڑنے پر سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا جائے گا۔ ناظرین، اتراکھنڈ کے مدارس اس وقت ایک بڑے امتحان سے گزر رہے ہیں۔ ایک طرف حکومت اسے تعلیمی اصلاحات کا نام دے رہی ہے تو دوسری طرف ملت اسلامیہ کے رہنما اسے اپنے مذہبی اور آئینی حقوق پر حملہ تصور کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 1 جولائی کے بعد ان سینکڑوں مدارس اور ان میں پڑھنے والے ہزاروں بچوں کا مستقبل کیا رخ اختیار کرتا ہے۔ آپ اس پورے معاملے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں اور اردو نیوز انڈیا کو ضرور فالو کر لیجئے، اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اپنی مخصوص دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے مذہبی مقامات کی مکمل حفاظت فرمائے، ان میں کام کرنے والے، پڑھنے پڑھانے والے، ان سے محبت رکھنے والوں کی، ان کا تعاون کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ سب کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں، کمنٹ میں ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔